अस्सलाम वालेकुम जी। कल एक जगह पे जाना था खाने पे, डिनर का, और हमारे दोस्त आगा इकरार हारून ने भी फ़ोन किया। मैं ये ना खाने पे जा सका ना वो फ़ोन मैं सुन सका। फिर मुझे उसको कॉल करनी थी जवाद फैज़ी को, वो भी मैं नहीं कर सका। कल मैं बहुत उदास था, दुखी था, मैं बाकायदा तकरीबन दुखी था। और दुखी होने की वजह बुनियादी तौर पे ये थी कि मैंने वो कॉलम पढ़ लिया था अबसार आलम साहब का, जिसमें उन्होंने अपने बेटे का कंपैरिजन किया जनरल रिटायर कमर जावेद बाजवा के बेटे के साथ। वैसे अबसार भाई आप भी तो कमाल ही करते हैं यार, आप शूदर और वो जो हैं वो ब्राह्मण, और ब्राह्मण भी खुद साख्ता ब्राह्मण। देखिए, जो जद्दी पुश्ती ब्राह्मण हो ना, और जो ब्लड लाइन से ब्राह्मण हो, उसके अंदर कोई एथिक्स होते हैं, एटिकेट्स होते हैं, वो कोई रख रखाव करता है, कोई उसके ख़ानदानी वक़ार का भी मसला होता है। जो खुद साख्ता ब्राह्मण होते हैं ना, ठीक है, वो बड़े ख़तरनाक होते हैं सर, वो बहुत ख़तरनाक होते हैं। इन खुद साख्ता ब्राह्मणों से वैसे ही बचना चाहिए जैसे स्पेन में जब बुल फाइट होती है और भैंसे जो हैं वो डकराए हुए सड़कों पे फिर रहे होते हैं, तो लोग किस तरह अपने थड़ों पे चढ़ जाते हैं या अपने घरों के दरवाजे बंद कर लेते हैं। इन खुद साख्ता ब्राह्मणों से ऐसे ही बचना चाहिए, पासे पासे हो जाना चाहिए। अब मैं और आप तो पासे पासे हो गए, घरों में जाके बैठ गए, अब क्या करें, नई नस्ल नहीं समझती। तो उन्होंने वो दुख लिखा, मैं बहुत तक मतलब कि बहुत मग़मूम हुआ मैं, और मुझे ये कम से कम 24 घंटे लगे कि मैं इसके ऊपर एक व्लॉग करूं। मतलब किस्सा मुख्तसर है जी कि वो पहली दफ़ा अपने बाप के बगैर वो मैच देखने गया बेचारा, तो रास्ते में वो बता रहा था अपने दोस्तों को कि मैं फ़लाँ जगह पे पहुंच गया हूं, तुम भी आ जाओ। 18-19-20 साल का बच्चा होगा। तो जो हम जैसे लोअर मिडिल क्लास के बच्चे वालिदैन होते हैं, वो मोहल्ले में जाने के लिए बच्चों को उस ज़माने के अंदर गाड़ी देना शुरू करते हैं। ठीक है, उसको गाड़ी, अच्छा तू ले जा यार, चल ये मार्केट तक जाना, चलो चला जा, ये वो दौर होता है। लेकिन ज़्यादा दूर उसको नहीं जाने देते, साथ जाते हैं। ठीक है, तो वो मैच देखने गया था बच्चा, वो जनाब वो कहीं अपनी लोकेशन किसी अपने दोस्तों के साथ शेयर कर रहा था कि मैं वहाँ पे खड़ा हूँ। बस उसको फिर उठा लिया जी, और उसके साथ जो है वो काफ़ी बुरा सलूक किया गया, और वो जो है वो चला गया ट्रामा के अंदर चला गया। यूनिवर्सिटी में मेरा ख्याल पहला दूसरा साल ही होगा, उसका 1 साल भी ज़ाया हो गया बच्चे का, क्योंकि वो साइकोलॉजिकल ट्रामा जो बंदा को गुजरता है ना, कि मैं एक रिस्पेक्टेबल आदमी हूँ, मैं एक रिस्पेक्टेबल और ऑनेस्ट बंदे का बेटा हूँ। मेरा मतलब है कि थोड़ा बहुत तो बच्चे को भी पता चल जाता है ना कि बाप पैमरा चेयरमैन है, या बाप जो है वो दुनिया न्यूज़ का CEO बन गया है, तो थोड़ा सा बच्चों तक भी तो इम्पैक्ट जाता है ना यार। और वैसे आपस की बात है कि आप तो ने तो क्या एंजॉय करना होता है, आप तो दिन रात काम में लगे होते हैं। जो एंजॉय तो आपकी मिसेस ने करना होता है या बच्चों ने करना होता है, वो ओहदा या वो सारा कुछ। तो अब वो इन ओहदों पे तो रह चुके हुए थे, तो बच्चे को भी थोड़ा सा तो होगा ना कि यार मैं एक प्रिविलेज्ड आदमी हूँ, मैं एक रिस्पेक्टेबल आदमी का बेटा हूँ। तो पुलिस वालों ने मारा जी उसको, फ़ौज के साथ मिल के मारा, फिर थाने ले जाके दोबारा मारा। तो ऐसे बच्चे के लिए जिसकी इस तरह के माहौल के अंदर परवरिश होती है, जिसमें उसको बड़े के साथ तमीज़ से बात करनी है, छोटे के साथ शफकत से पेश आना है, उसको तो वैसे ही कोई राह जाते ओए कह दे तो वो हर्ट हो जाता है कि जनाब इसने मुझे तुम क्यों कहा है, मैं तो इसको आप कहता हूँ, ये भी मुझे आप कहे। ठीक है ना, वहाँ पे तो जाते हुए वो इस बात से हर्ट हो जाता है। तो कुछ ये कि फ़िज़िकली उसको आप थप्पड़ मारें, और फिर एक ना मारें, कई मारें, तो काफ़ी अरसे से मेरा मतलब है इसके नतीजे के अंदर उसका एक ट्रॉमा के अंदर चले जाना एक लाजमी अमर है। बहुत सारे कुछ दिनों से, काफ़ी कुछ अरसे से अबसार आलम साहब सोशल मीडिया से गायब हैं, वो ज़्यादा तबसरा निगारी नहीं करते, और उनका दुख जो है वो दुगना तिगना है। इसलिए कि कमर जावेद बाजवा साहब जो थे, जनरल रिटायर कमर जावेद बाजवा अब जो हैं, इन्होंने जब लॉबिंग की थी तो उसमें
جناب ابصار عالم صاحب نے، جو میری مبلغ انفارمیشن ہے اس کے مطابق، قمر جاوید باجوہ کی سپورٹ کی تھی۔ اس میں جناب ابصار عالم صاحب نے قمر جاوید باجوہ کی سپورٹ کی تھی اور نواز شریف صاحب کو باقاعدہ سفارش کی تھی۔ تو جب اس طرح کا بندہ نکل آئے نا، تو مطلب کہ اسی طرح کا ایک ہینڈ جو ہے وہ شیخ رشید صاحب کے ساتھ بھی ہوا ہے۔ شیخ رشید نے اپنی طرف سے بڑا اپ فرنٹ اور آنیسٹ افسر سمجھ کے سکندر سلطان راجہ صاحب کی سفارش کی تھی عمران خان کو، ٹھیک ہے۔ تو اب سکندر سلطان راجہ صاحب جو تھے وہ اپ فرنٹ اور آنیسٹ افسر تو تھے، اور وہ نکل بھی آئے۔ انہوں نے کٹ پتلی کے عمران احمد خان نیازی کی کٹ پتلی کے طور پہ بھنگڑا ڈالنے سے انکار کر دیا۔ تو اب عمران احمد خان نیازی صبح دوپہر شام جب بھی بولتا ہے، وہ جاتے جاتے ایک دو گالیاں سکندر سلطان راجہ صاحب کو دینا نہیں بولتا، ٹھیک ہے۔ تو خیر، اب ایک دکھ ان کو یہ بھی تھا کہ قمر جاوید باجوہ صاحب نے جو ان کے ساتھ کیا اور کروایا اپنے ادارے کے ذریعے، یعنی آپ دیکھیے قمر جاوید باجوہ صاحب اتنے گھٹیا آدمی تھے کہ وہ بچوں تک چلے گئے، ٹھیک ہے۔ پھر عمر چیمہ جو کہ اسلام آباد کے ایک ریناؤنڈ جرنلسٹ ہیں اور مار کھا چکے ہیں میری طرح وہ بھی، انہوں نے کہا کہ جی وہ پولیس والا جو تھا وہ بہت ہی مغرور آدمی تھا، اس کا کوئی کھر دماغ قسم کا بد دماغ آدمی تھا۔ اس سے ہم نے کہا کہ یار وہ جو پولیس والے جنہوں نے مارا تھا، وہ اگر بچے سے جا کے سوری بول لیں تو شاید اس کو اس ٹراما میں سے نکلنے کا جو ہے وہ ارلی ریکوری ہو جائے اس بچے کی۔ یار ویسے اپنا کیا میں بات کہنے لگا ہوں کہ کیسی مصیبتیں اکٹھی آتی ہیں کہ بچہ اس ٹرامے میں سے گزر رہا ہے، باپ کو گولی مار گئی، واک کر دیں باپ کو گولی مار گئی، دسو یار۔ اور یہ اس کے بعد پھر ظفر حجازی صاحب ہیں جی، وہ جنہوں نے ہیرے جو تھے وہ دینے سے انکار کر دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا مجھے لکھ کے دیں آپ کو کون سا بندہ چاہیے۔ پھر ظفر حجازی صاحب کے ساتھ ثاقب نصور نامی شخص نے جو کیا وہ اپنی جگہ پہ تاریخ کا حصہ ہے۔ تو ان ظفر حجازی صاحب نے جب یہ گستاخی کی تھی تو پھر فیض کے لونڈوں نے کیا فکر آیا، کیا محاورہ آیا، فیض کے لونڈوں نے ان کے بیٹے کو پکڑ کے راستے میں مارا، ناک توڑ دیا اور ہونٹ پھاڑ دیے، یہ سارا کچھ کر کے تو وہ وہاں سے چلے گئے ان کے باپ کو سبق سکھانے کے لیے۔ تو یہ تو ابھی یہ جو دور پرفتن تھا، یہ جو وہ دور تھا، کیا اسے کہنے چاہیے، جبر کا دور تھا، استبداد کا دور تھا، ظلم کا دور تھا، اندھیر نگری کا دور تھا، چلیں جو بھی دور تھا، اس میں جو دو لوگوں نے بھگتا ہے، جو دو خاندانوں نے بھگتا ہے، میں نے اور ہم میرے جیسے ورکنگ کلاس کے لوگ، فکس انکم گروپ ہیں، نام نہاد پڑھے لکھے، اپنا بنیادی انسانی قدروں کے اوپر یقین کرنے والے، میں ان کی بات کر رہا ہوں۔ تو یہ صرف دو لوگوں کا قصہ ہے اور اس میں ہزاروں لوگ جو ہیں وہ سفر ہوئے ہیں۔ ان میں سے کچھ لوگ جو ہیں مبشر زیدی جیسے، یہ مبشر زیدی ترکی والے نہیں، مبشر زیدی امریکہ والے جو امریکہ میں اوبر چلاتے ہیں، وہ پھر ان کی بات، انہوں نے بھی اس کے فالو اپ کے اندر ایک کالم لکھا، اور اگرچہ مطلب ان کی باتوں سے مجھے بہت ساری باتوں سے اختلاف رہتا ہے، لیکن ان کا اسلوب جو ہے یا جو ان کا بات کہنے کا طریقہ جو ہے، جو ان کی گفتگو کی تاثیر جو ہے، تحریر کی تاثیر جو ہے، اس سے تو کسی طور پہ انکار ممکن نہیں ہے۔ تو وہ بھی دکھی ہوئے بغیر نہ رہ سکے، انہوں نے بھی اس کے اوپر ایک کالم لکھ مارا، ٹھیک ہے، پاکستان 24 میں یہ چھپ گیا۔ پھر اور بھی بہت سارے لوگوں نے کیا، لیکن میں نے وہ دوسرا انہوں نے طریقہ اپنایا کہ جب انہوں نے دیکھا کہ یہاں پہ کوئی نہیں رہنے دے گا تو وہ وہاں سے نکل گئے، پاکستان سے نکل کے امریکہ چلے گئے، چلے وہاں پہ اوبر ہی چلا لیں گے، لیکن چلے یہ والا تھریٹ تو نہیں نہ ہوگا، تو وہ وہاں سے چلے گئے۔ بہت سارے لوگوں نے یہ طریقہ بھی اپنایا، ہمارے انیک ناجی بھائی جو ہیں انہوں نے بھی یہی طریقہ اپنایا، لیکن کچھ لوگ جو ہیں جو پاگل ہیں یا ضدی ہیں کہ وہ اس بات کے اوپر مصر ہیں کہ انہوں نے یہیں پہ رہنا ہے اور اپنے بچوں کو بھی یہی پاکستان دے کے جانا ہے، وہ یہیں پہ رہے، تو پھر نتیجے کے طور پہ ان کے ساتھ جو ہو رہا ہے وہ بھگتیں۔
بہرحال میں بہت دکھی ہوں، اور ہر باپ کو یہ تحریر پڑھ کے دکھی ہونا چاہیے۔